इब्न साद ने फौरन 500 तीर अंदाजों को भेजा। उन्होंने पहुंचकर हुसैनी लश्कर पर तीरों की बारिश कर दी, जिससे तमाम घोड़े जख्मी होकर बेकार हो गए। लेकिन इमाम के जानिसार हिम्मत न हारे घोड़ों से उतर पड़े, बड़ी बहादुरी और बेजिगरी के साथ लड़ते रहे और कूफियों के छक्के छड़ा दिए। अयूब बिन मुशशरा कहता था कि खुदा की कसम, हुर बन यजीद के घोड़े को मैंने तीर मारा जो उसके हल्क में उतर गया और वो गिर पड़ा और उसकी पेट पर से हुर इस तरह कूद पड़ा जैसे शेर। फिर वो तलवार खींचकर मैदान में आ गया और एक शेर पड़ा, जिसका मतलब ये था, अगर तुमने मेरे घोड़े को बेकार कर दिया तो क्या हुआ। मैं हुर शेर बब्बर से ज्यादा बहादुर और शरीफ हूँ। और वही इब्न मुशशरा ये भी कहता था कि हुर की तरह तलवार चिल्लाते हुए मैंने किसी को नहीं देखा। जब ज़ोहर का अव्वल वक्त हो गया तो इमाम आली मकाम ने फरमाया कि कोफियों से कहो कि नमाज पढ़ने की मोहलत दें। इस पर बदबख्त हसीन बिन नमीर ने कहा, तुम्हारी नमाज कबूल नहीं होगी। इस पर हबीब अलिफ बिन मुजाहिर ने जवाब दिया, ओ गधे, तुम समझते हो कि फर्जंदन रसूल की नमाज कबूल नहीं होगी और तेरी कबूल होगी। ये सुनकर इब्न नमीर आग बबूला हुआ। इसने हबीब पर हमला कर दिया। हबीब ने अपने अप को बचा लिया और झपट कर तलवार से इसके घोड़े के मुंह पर ऐसा वार किया कि वो आगे के दोनों पांव उठाकर खड़ा हो गया और इब्न नमीर उसकी पीठ से नीचे गिर गया। लेकिन कोफियों ने हब को घेर लिया और वो देर तक बहुत बहादुरी से लड़ते रहे, लेकिन तन्हा एक बड़ी जमात से मुकाबला करते जब थके तो एक तमीमी ने अब पर नेज़े से वार किया। इब गिर गए और अभी उठ ही रहे थे कि इब्न नमीर ने इब पर तलवार मारी। अब फिर गिर गए और तमीमी ने घोड़े से उतर कर इब का सर काट लिया। हबीब की शहादत से इमाम आली मकाम के दिल पर जबरदस्त असर पड़ा। अपने फरमाया कि मैंने अपनी और अपने साथियों की जानों को खुदाए ताला के सुपुर्द किया। हुर ने जब अब को रंजीदा देखा तो रजस पढ़ते हुए मैदान से निकला। साथ ज़हीर बन कैस भी थे। दोनों ने लड़ाई की। इनमें से एक हमला करता और जब दुश्मनों में घर जाता तो दूसरा हमला करके उसे बचाता। इस तरह देर तक ये दोनों शमशीर जनी करते रहे। आखिर में बहुत बड़ी फौज ने हुर को घेर लिया और वो शहीद हो गए। अब ज़हीर तन्हा रह गए और देर तक दुश्मनों का मुकाबला किया और फिर तलवार चिल्लाते हुए वो भी शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। करबला में इमाम आली मकाम के साथियों की वफादारी का एक ये भी बहुत बड़ा कारनामा रहा कि जब तक उनमें से एक भी बाकी रहा तो इमाम आली मकाम के भाई, बेटे, भतीजे वगैरह में से किसी भी बनी हाशिम को लड़ने के लिए उन्होंने मैदान में न जाने दिया, बल्कि इनमें से किसी एक को भी गजंद नहीं पहुंचने दिया। हालांकि इस दौरान में कोफियों की तरफ से जबरदस्त तीरों की बारिश भी हुई, मगर इसके बावजूद एक भी जख्म हाशिमी जवान बच्चे को लगने का तारीख में कहीं पता नहीं चलता। इन सब की शहादत के बाद असदुल्लाह अल गालिब के शेरों, फातिमा अल ज़ोहरा के दुलारों और सैयद इल्ला अंबिया अशारिया के प्यारों के लड़ने की बारी आई तो उनके मैदान में आते ही बड़े बड़े बहादुरों के दिल सीनों में लरजने लगे और उनकी असद अल्लाह तलवारों के हमलों से सख्त दिल बहादुर भी चीख उठे। उन्होंने ज़र्ब हर्ब के वो जौहर दिखाए कि दुश्मनों के खून से पूरी ज़मीन करबला रंगीन हो गई और कुफियों को मानना पड़ा कि अगर उन लोगों पर 3 दिन पहले पानी बंद न किया जाता तो हाशिमी खानदान का एक एक जवान पूरे लश्कर को तबाह व बर्बाद कर देता। हज़रत इमाम हुसैन ने अपने खैमों को इस तरह से बांधा था कि कोफी एक रुख के सवा किसी तरफ से हमला नहीं कर सकते। इब्न साद ने इस ख्याल के तहत कि हर तरफ से हमला किया जा सके हुक्म दिया कि खैमे उखाड़ दिए जाएं। कोफी जब खैमे उखाड़ने के लिए आगे बढ़े तो इमाम नाल मकाम के कुछ जानिसार खैमों के अंदर आ गए और खैमों की तरफ आने वालों, उखाड़ने वालों और लूट मार करने वालों को तलवार और तीरों से हलाक करना शुरू कर दिया। इब्न साद ने जब अपने साथियों की हलाकत और नाकामी देखी तो हुक्म दिया कि खैमों को जला दिया जाए। चुनांचे खैमों को आग लगा दी गई और वो जलने लगे। हजरत इमाम हुसैन ने देखा तो फरमाया कि उनको खैमे जलाने दो, तब भी वो चारों तरफ से हमला नहीं कर सकेंगे क्योंकि पहले खैमे हाइल थे, अब आग हाइल है। चुनांचे ऐसा ही हुआ। यजीदी लश्कर आग के हाइल होने की वजह से पुश्त से हमला न कर सका। शमर ने हजरत इमाम हुसैन के खैमे में, जो कि दूसरे खैमों से जरा अलग था और जिसमें ख्वातीन और बच्चे थे, नेज़ा मारा और साथियों से कहा कि इस खैमे को आग लगा दो।
اور جو اس خیمے میں موجود ہیں ان کو بھی جلا دو۔ حضرت امام حسین نے جب یہ دیکھا تو پکار کر کہا، اوزی الجوشن کے بیٹے، تو میرے اہل بیت کو آگ میں جلانا چاہتا ہے، خدا تمہیں آگ میں جلائے۔ شمر کے ساتھیوں میں حمید بن مسلم نے شمر کو روکا اور غیرت دلائی کہ تیرے جیسے بہادروں کا عورتوں کے ساتھ ایسا سلوک کرنا نہایت شرمناک ہے، خدا کی قسم تمہارا مردوں کو قتل کر دینا بھی تمہارے امیر کو خوش کرنے کے لیے کافی ہے۔ مگر شمر نہ مانا، اور پھر جب اسے شیس بن ربی نے روکا تو وہ اپنے ارادہ سے باز آیا۔ حضرت عبداللہ بن مسلم بن عقیل نے امام عالی مقام سے ران حق میں سر کٹانے کی اجازت طلب کی۔ اب کا آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا بیٹا میں تمہیں کیسے اجازت دے دوں، ابھی تمہارے باپ کی جدائی کا داغ میرے دل سے نہیں مٹا۔ عرض کیا میں اپنے باپ کے پاس جانے کے لیے بے قرار ہوں۔ حضرت امام حسین نے ان کا شوقن شہادت دیکھ کر ان کو اجازت دے دی۔ ہاشمی نوجوان نے میدان میں یا کر مقابلے کے لیے پکارا۔ کوفی لشکر سے قدامہ بن اسد جو بڑا بہادر سمجھا جاتا تھا اب سے لڑنے کے لیے آیا۔ تھوڑی دیر تک دونوں میں تلوار چلتی رہی، آخر عبداللہ نے تلوار کا ایسا وار کیا اور وہ کھیرے کی طرح کٹ کر زمین پر الف گرا۔ پھر کسی کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ تنہا اب کے مقابلے میں آتا۔ شیر ببر کی طرح ان پر حملہ آور ہوئے، صفوں کو درہم برہم کرتے ہوئے گھستے چلے گئے، بہت سوں کو زخمی کیا اور کئی ایک کو جہنم میں پہنچایا۔ آخر نوفل بن مزاحم حمیری نے کو نیزہ مار کر شہید کر دیا۔ حضرت جعفر بن عقیل اپنے بھتیجے حضرت عبداللہ بن مسلم کی شہادت کے بعد اشکبار آنکھوں کے ساتھ میدان میں آئے اور یہ رجس پڑی کہ میں مکہ کا رہنے والا ہوں، یہ ہاشمی نسل اور غالب گھرانے کا ہوں، بے شک ہم سارے قبیلوں کے سردار ہیں اور حسین تمام لوگوں میں سب سے زیادہ پاکیزہ۔ پھر اپنے لڑنا شروع کیا، بہادری کے ایسے جوہر دکھائے کہ بہت سے یزیدیوں کو جہنم رسید کیا اور خاک میں ملا دیا۔ دشمن جب ان کا مقابلہ تلواروں سے نہ کر سکے تو چاروں طرف سے گھیر کر تیروں کی بارش شروع کر دی۔ آخر عبداللہ بن عزرا کے تیر سے شہید ہو کر اب بہشت نبر میں جا پہنچے۔ حضرت عبد الرحمن عقیل اپنے بھائی کو خون و خون میں لت پت دیکھ کر بے چین ہو گئے اور بھوکے شیر کی طرح کوفیوں پر جھپٹ پڑے، صفوں کو درہم برہم کر دیا اور دشمنوں کے میدان کو خون سے لالا زار بنا دیا۔ آخر عثمان بن خالد جہن اور بشر بن سوت ہمدانی نے مل کر اب کو شہید کر دیا۔ دونوں بھائیوں کی شہادت کے بعد حضرت عبداللہ بن عقیل شیر ببر کی طرح میدان میں کود پڑے اور شمشیر زنی کے وہ جوہر دکھائے کہ بڑے بڑے بہادروں کے دانت کھٹے کر دیے اور بہت سے کوفیوں کو جہنم میں پہنچا دیا۔ آخر میں عثمان بن خالد جہن اور بشر بن سوت ہمدانی کے ہاتھوں شہید ہوئے۔ اولان حضرت عقیل کی شہادت کے بعد حضرت المشکل کشا کے فرزندوں کی باری آئی۔ حضرت محمد بن علی جو اسما بن خصیمہ کے بطن سے تھے، امام عالی مقام سے اجازت لے کر میدان میں آئے، اپنی بہادری کے جوہر دکھائے اور بہت سے دشمنوں کو قتل کیا۔ آخر قبیلہ بنی اب ان کے ایک آدمی نے اب کو زخمی کیا اور جب اب زمین پر گر گئے تو اس نے اب کا سر تن سے جدا کر دیا۔ اب حضرت عثمان بن علی، حضرت عبداللہ بن ال اور حضرت جعفر بن ال کھڑے ہوئے۔ حضرت علی کے یہ تینوں فرزند الابنین کی بطن سے تھے۔ امام عالی مقام کے ایسے وفادار جانثار تھے کہ جب شمر عبید اللہ ابن زیاد کا خط لے کر کربلا کی طرف روانہ ہو رہا تھا تو عبید اللہ بن ابی محل جو البنے کا بھتیجا تھا، اس نے ابن زیاد سے کہا کہ ہمارے خاندان کی ایک لڑکی کے فرزند امام حسین کے ساتھ ہیں، اب ان کے لیے امان نامہ لکھ دیجئے۔ ابن زیاد نے نالبنے کے چاروں فرزند حضرت عباس اور ان تینوں حضرات کے امان نامہ لے کر ان تینوں حضرات کے پاس پہنچا اور کہا کہ آپ کے ماموزاد بھائی نے آپ کے لیے ابن زیاد سے امان نامہ لکھ کر بھیجا ہے۔ ان چاروں غیرت والے بہادر جوانوں نے بیک زبان کہا، ہمارے بھائی کو ہماری طرف سے سلام کہہ دینا اور کہنا کہ ہم کو ابن زیاد کی امان کی ضرورت نہیں۔